सारा गिल बाइबल नॉलेज हाउस में खुश आमदीद। बाइबल मुकद्दस में से पुराना अहदनामा अमसाल की किताब 10वां बाब 14वीं है। दाना इल्म जमा करते हैं लेकिन अहमक का मुंह करीबी हलाकत है। आई एम पास्टर जे.पी. गिल फ्रॉम SGB के एज। आई सलूट यू इन द लॉर्ड। SGB के एज का मकसद तालिब इल्म को बाइबल मुकद्दस की तालीम फराहम करना है। आए हमारे साथ मिलकर बाइबल मुकद्दस की तालीम को उम्दा और बेहतर निज़ाम के तहत पुरअमन माहौल में सीखें। हमारी खिदमत इब्रानी ज़ुबान, अंग्रेज़ी ज़ुबान, उर्दू ज़ुबान और मसीही तारीख। खुदावंद हम सबको बरकत दे, आमीन। प्रोग्राम सच्ची बात, अनवान बड़ा दिन। ईद लफ्ज़ी मैनी है लौट कर आने वाली, पलट कर आने वाली, बार बार आने वाली। चूँकि ईद का मौका हर साल लौट कर आता जाता है, इसलिए इसे ईद कहते हैं। जश्न, खुशी का दिन। सालगिरह फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ इसम है, इंग्लिश में बर्थडे। जन्मदिन, पैदाइश की तारीख जो हर साल आए। इस दिन जश्न किया जाता और खुशी मनाई जाती है। बाइबल मुकद्दस में 2 सालगिरहों का जिक्र है, फ़िरौन की सालगिरह और हेरोदीस की सालगिरह। अय्यूब की किताब का पहला बाब 4 आयत में आता है कि अय्यूब के 7 बेटे थे और उनमें से हर एक अपने दिन पर ज़ियाफ़त करता था। मुमकिन है इससे मुराद सालगिरह ही हो। बरस, जन्मदिन, रोज़े पैदाइश, यौम विलादत। कलावा, रंगे हुए सूत के रोल, सुर्ख और गंडेदार रंगा हुआ सूत जिसको सुहाग पुड़े में लपेटते हैं। याद रहे कि हिंदुस्तान में उम्र के हर साल के लिए एक कलावे में गिरा दी जाती थी, इसलिए सालगिरह नाम हुआ। तलफ़्फ़ुज़ साल गिरा यानी याददाश्त के तौर पर गिरा लगाना। प्रोग्राम सच्ची बातें, अनवान बड़ा दिन। हवाला मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई अंजील, पहला बाब 23वीं आयत। बड़ा दिन क्रिसमस का मुरवजा नाम, ये यौम वलादत मसीह के सिलसिले में मनाया जाता है। चूँकि मसीहियों के लिए ये एक अहम और मुक़द्दस दिन है, इसलिए इसे बड़ा दिन कहा जाता है। रोमन कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट कलीसियाएँ इसे 25 दिसंबर को, मशरकी ऑर्थोडॉक्स कलीसिया 6 जनवरी को और आर्मीनिया की कलीसिया 19 जनवरी को मनाती है। क्रिसमस के त्यौहार का 25 दिसंबर पर होने का जिक्र पहली मर्तबा शाह कस्तनतीन के अहद में 325 मीम को हुआ, यानी ईस्वी को हुआ। ये बात सही तौर पर मालूम नहीं कि अवलीन कलीसियाएँ बड़ा दिन मनाती थीं या नहीं, ताहम जब से ये शुरू हुआ बड़ा मकबूल हुआ। याद रहे कि खुदावंद मसीह की सही तारीख़ पैदाइश का किसी को इल्म नहीं। 3वीं सदी में सिकंदरिया के क्लेमेंट ने राय दी थी कि इसे 20 मई को मनाया जाए, लेकिन पहल रोमा में 25 दिसंबर को इसलिए मुकर्रर किया गया कि इस वक्त के एक गैर मसीही त्यौहार जश्न ज़ोहल को, जो रासुल जद्दी के मौका पर होता था, पसे पुश्त डालकर इसकी जगह खुदावंद मसीह की सालगिरह मनाई जाए। ईद वलादत। शुरू में कलीसिया ने मसीह की पैदाइश की तारीख पर कोई दिलचस्पी ज़ाहिर नहीं की।
لیکن دوسری صدی میں کلیمن از اسکندریہ نے قیاس پیش کیا کہ وہ 20 مئی پر پیدا ہوا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ مسیح سردی کے موسم میں پیدا نہیں ہوا، کیونکہ جس رات وہ پیدا ہوا چرواہے تھے جو رات کو میدان میں رہ کر اپنے گلے کی نگہبانی کر رہے تھے، بمطابق مقدس لوکا کی انجیل اس کا 2 باب 9 ہے۔ اتنے میں مشرقی کلیسیا 6 جنوری پر مسیح کے بپتسمے کا دن منانے لگے، اور کچھ عرصے کے بعد انہوں نے اسی تاریخ پر عید ولادت منانا شروع کی۔ نظریات الرسل میں ہم سن 250 کے ادیسہ کی کلیسیا کے بارے میں یوں پڑھتے ہیں: رسولوں نے مقرر کیا کہ ہمارے نجات دہندہ کے ظہور کا دن، جو کلیسیا کی سب سے بڑی عید ہے، جنوری کے 6 دن کو منانا۔ مشرقی کلیسیا نے عموماً اس تاریخ کو 5ویں صدی تک منایا، اور یروشلم کی کلیسیا نے اسے 549 تک منایا۔ آج تک آرمینیا کی کلیسیا یہی تاریخ مانتی ہے، اور جنوبی ہند کی سریانی کلیسیا نے حال ہی میں 7 جنوری کو چھوڑ کر 25 دسمبر کو قبول کیا۔ 25 دسمبر کا پہلا ذکر ایک جنتری میں ہے جو کہ سن 336 میں روما میں شائع ہوئی۔ بت پرست رومیوں میں 25 دسمبر ساترنالیہ کی عید کی تاریخ تھی، جبکہ لوگ خوشی مناتے تھے کہ سورج جو کہ گھٹتا جاتا تھا اور گویا مر گیا تھا، اب بڑھنے اور زندہ ہونے لگتا ہے۔ جب رومی حکومت مسیحی ہو گئی تو معلوم ہوتا ہے کہ مسیحیوں نے اسی طرح اس بت پرست عید کو بپتسمہ دینے کی کوشش کی۔ نتیجہ 100% کامیاب نہ ہوا۔ ساترنالیہ نشہ بازی کے لیے مشہور تھا، اور مغربی ممالک میں آج بھی بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ عید ولادت پر بہت زیادہ شراب پیتے ہیں۔ آج کل کی کلیسیا میں ہم 25 دسمبر کو عید ولادت یا بڑا دن کہتے ہیں اور مسیح کی پیدائش کو یاد کرتے ہیں، لیکن 6 جنوری کو ہم عید ظہور کہتے ہیں، اور اس میں خاص بات یہ یاد کرتے ہیں کہ جب مجوسی مسیح کے پاس تحفے لے کر آئے تو مسیح غیر قوموں کے سامنے ظاہر ہوا۔ آمین۔ نچدی ہوا گاندے بدلتی نچدی ہوا آیا دنیا تے یسوع بادشاہ گاندے بدلتی نچدی